channel, JNN. तोशाखाना रेफरेंस में आसिफ अली जरदारी एहतसाब अदालत पेश हो गए। बिलावल भुट्टो, रहमान मलिक, कमर जमान कायरा, चौधरी मंजूर समेत दीगर रहनुमा भी अदालत में मौजूद हैं। साबिक सदर की पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। एहतसाब अदालत के इर्द गिर्द 500 मीटर के इलाके को सील कर दिया गया। इस्लामाबाद पुलिस के 1000 एहलकार सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर कर दिए गए। शहर की तरक्की और मसाइल के हल के लिए एक दूसरे की शदीद मुखालफत सियासी जमातें एक हो गईं। कराची की तरक्की और मसाइल के हल के लिए MKM, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ एक पेज पर आ गए हैं। कराची की बहाली, माशी तरक्की और मसाइल के हल के लिए तीनों जमातों ने इख्तिलाफात बलाए ताक रखते हुए मिलकर काम करने, मुश्तरका हिकमत अमली बनाकर आगे बढ़ने और साथ चलने पर इत्तेफाक। पाकिस्तान और इंग्लैंड के माबैन खेले जाने वाले दूसरे टेस्ट मैच का चौथा रोज भी बारिश के नाम रहा। बारिश और खराब रोशनी के बायस चौथे रोज सिर्फ 1 घंटे का खेल मुमकिन हुआ। पाकिस्तानी टीम अपनी पहली इनिंग्स में 236 रन बनाकर आउट हो गई। इंग्लैंड ने अपनी पहली इनिंग्स का आगाज किया तो पहले ही ओवर में इसकी 1 विकेट गिर गई। ताहम इंग्लैंड की इनिंग्स अभी सिर्फ 5 ओवर ही मुकम्मल हुए थे कि मैच बारिश की वजह से रोकना पड़ा, जो कि दिन के इख्तिताम तक दोबारा जारी ना हो सका। मुल्क में कोरोना का जोर टूट गया। केसेस और अमवात में मुसलसल कमी होने लगी। गुज़श्ता 24 घंटों में महलिक वायरस ने 7 अफराद की जान ले ली, जबकि 488 नए केसेस रिपोर्ट हुए। अब तक 2,69,087 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। और आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। ताहम बराए खैबर पख्तूनख्वा, शिमाल मशरकी पंजाब, इस्लामाबाद और कश्मीर के इजला में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसके अलावा ज़ीरी सिंध में चंद मकामात पर बारिश की तवक्का है। अस्सलामुअलैकुम। JNN न्यूज स्टूडियो में मैं हूं नौशीन तारिक। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। जब छाँव धूप में बदलेगी, जब गरीब के घर का चूल्हा बुझेगा, जब इंसाफ एक मुश्किल पहेली बन जाए, जब तालीम और रोजगार आम आदमी के लिए नायाब हो जाएगा, तब मेरे मुल्क के हर एक कोने से एक ही आवाज आएगी, ये तो होगा। हमारी तरफ से जो है वो नेक तमन्नाएं हैं और अल्लाह करे कि आप
جو ہے وہ اس ملک کے جو دیگر چینلز ہیں اب ایک ہی تو اس یعنی ایک انڈیپینڈنٹ اور متحرک میڈیا جو ہے وہی تو اس وقت جمہوریت کا سب سے سٹرونگ جو ہے وہ سہارا ہے. تو اللہ کرے کہ آپ بھی اس میں اپنا جو ہے وہ کردار ادا کریں. جب چھاؤں دھوپ میں بدلے گی، جب غریب کے گھر کا چولہا بجھے گا، جب انصاف ایک مشکل پہیلی بن جائے، جب تعلیم اور روزگار عام آدمی کے لیے نایاب ہو جائے گا، تب میرے ملک کے ہر ایک کونے سے ایک ہی آواز آئے گی، یہ تو ہوگا۔ ہر نیا سورج پاکستان میں ایک نیا مسئلہ ساتھ لیے طلوع ہوتا ہے اور دن انہی مسائل کے حل کے نظر ہو جاتا ہے۔ ہماری سیاسی روایات ہمیں اپنے دل و جان سے عزیز ہے، مگر اب کوئی الزام نہیں، کوئی بحث نہیں، کوئی بریکنگ نیوز نہیں، کیونکہ میں رکھتا ہوں سوال کا اور مانگتا ہوں جواب دلیل کے ساتھ۔ Viewers of Pakistan and the rest of the world, Ray Shams bringing you a fantabulous and most dynamic program around the globe, which is full of legends, celebrities, politicians, current affairs, entertainment, sports, and much more. So stay tuned on your favorite TV channel, CNN.
जब छाँव धूप में बदलेगी, जब गरीब के घर का चूल्हा बुझेगा, जब इंसाफ एक मुश्किल पहेली बन जाए, जब तालीम और रोजगार आम आदमी के लिए नायाब हो जाएगा, तब मेरे मुल्क के हर एक कोने से एक ही आवाज आएगी, ये तो होगा। हमारी तरफ से जो है वो नेक तमन्नाएं हैं और अल्लाह करे कि आप जो है वो इस मुल्क के जो दीगर चैनल्स हैं, अब एक ही तो इस यानी एक इंडिपेंडेंट और मुतहर्रक मीडिया जो है वही तो इस वक्त जमहूरियत का सबसे स्ट्रॉन्ग जो है वो सहारा है। तो अल्लाह करे कि आप भी इसमें अपना जो है वो किरदार अदा करें। जब छाँव धूप में बदलेगी, जब गरीब के घर का चूल्हा बुझेगा, जब इंसाफ एक मुश्किल पहेली बन जाए, जब तालीम और रोजगार आम आदमी के लिए नायाब हो जाएगा, तब मेरे मुल्क के हर एक कोने से एक ही आवाज आएगी, ये तो होगा। हर नया सूरज पाकिस्तान में एक नया मसला साथ लिए तुलू होता है और दिन इन्हीं मसाइल के हल के नजर हो जाता है। हमारी सियासी रवायात हमें अपने दिलो जान से अजीज है, मगर अब कोई इल्जाम नहीं, कोई बहस नहीं, कोई ब्रेकिंग न्यूज नहीं, क्योंकि मैं रखता हूं सवाल का और मांगता हूं जवाब दलील के साथ। वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और आपको बताएंगे कि वजीर आजम इमरान खान ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा है कि पाकिस्तानी मईशत के लिए एक और खुशखबरी है। उन्होंने बताया कि जुलाई में बैरूनी ममालिक से भिजवाया जाने वाला सरमाया तारीख में सबसे ज्यादा है।
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने ट्विटर पैगाम में बताया कि बैरूनी ममालिक में मकीम पाकिस्तानियों ने माह जुलाई के दौरान $2,768 मिलियन पाकिस्तान भिजवाए। ये माह जून से 12.2% ज्यादा है, जबकि जुलाई 2019 से 36.5% ज्यादा है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने वफाकी काबीना का इजलास कल तलब कर लिया। इस इजलास में क्या कार्रवाई मुतवक्का है, जानने के लिए राब्ता करते हैं हमारे नुमाइंदा शहजाद मिर्जा से। जी शहजाद मिर्जा, कल के होने वाले वफाकी इजलास के बारे में बताइएगा। जी, कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वफाकी काबीना का इजलास तलब कर लिया है। इस इजलास में वफाकी वज़रा भी शरीक होंगे। इस इजलास को 10 निकाती एजेंडे पर मुश्तमिल किया गया है। इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को मुल्की सियासी, सलामती और माशी सूरत हाल के ऊपर भी ब्रीफ़ किया जाएगा। और पिछले दिनों जो इजलास वज़ीर-ए-आज़म की हदायत पर हुआ था, जिसमें महंगाई का और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की हदायत की गई थी, उसके ऊपर भी वज़ीर-ए-आज़म को मुतला किया जाएगा। और इसमें इस एजेंडे में PTV और NIFT के मुलाजमीन के ऊपर जो सर्विस एक्ट लागू करने के बारे में प्रोग्राम बनाया गया है, उसके ऊपर भी वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफ़ किया जाएगा। साथ साथ वफाकी वज़रा अपनी 2 साला कारकर्दगी भी वज़ीर-ए-आज़म के सामने पेश करेंगे। और जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत ने आवाम से 2 वादे किए थे, वो भी इस 2 साल के अंदर शामिल करके देखा जाएगा कि कौन कौन से इक़दामात जो हैं वो अब तक हो चुके हैं और किन इक़दामात के ऊपर अभी काम करना बाकी है। साथ साथ मुत्तहिदा अरब अमारात का इसराइल के साथ जो मुआहिदा था, उसके ऊपर भी वफाकी काबीना को जो है वो बताया जाएगा। जो मुल्की दाखिली और ख़ारजा सूरत हाल के ऊपर इस वक्त जो मामला चल रहे हैं, उसके ऊपर वज़ीर-ए-आज़म को एतमाद में लिया जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में सरकारी अराजी पर बनाए गए पेट्रोल पंप्स लीज पर देने से मुताल्लिक केस की समाअत हुई। अदालत की जानिब से NHA पर बरहमी का इजहार किया गया। अदालत ने 4 हफ्तों में मुताल्लिका इदारों से रिपोर्ट तलब कर ली। सुप्रीम कोर्ट में सरकारी अराजी पर पेट्रोल पंप्स लीज से मुताल्लिक केस की समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने फैसलाबाद में सरकारी अराजी पर बनाए गए 2 पेट्रोल पंप से कब्जा वापस लेने का हुक्म दे दिया। समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए जस्टिस काजी अमीन ने कहा कि NHA कानून से बालातर नहीं है और न ही ये जमीन NHA को कारोबार या धंधे के लिए मिली है। सरकारी जमीन के साथ मजाक किया जा रहा है। NHA ने 30,000 सालाना किराए पर पंप्स बनवा दिए। जस्टिस एजाजुल एहसन ने रिमार्क्स दिए कि सरकारी जमीनों को कोड़ियों के भाव देने की इजाजत नहीं दे सकते। अदालत ने फैसलाबाद में सरकारी अराजी पर बनाए गए पेट्रोल पंप्स पर मुताल्लिका इदारों से 4 हफ्तों में रिपोर्ट तलब कर ली है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की एहतसाब अदालत में नुमाइंदा मुकर्रर करने की दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस अतर मानुल्लाह ने इस्तफसार किया कि यहाँ पर नवाज शरीफ की 2 अपीलें ज़ेरे इल्तवा हैं। 8 हफ्ते की जमानत का क्या स्टेटस है? अदालत ने जहांगीर खान जदून को नवाज शरीफ की जमानत के हवाले से जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की जमानत पर सवाल उठा दिए और चीफ जस्टिस अतर मानुल्लाह ने इस्तफसार किया कि यहाँ पर नवाज शरीफ की 2 अपीलें ज़ेरे इल्तवा हैं। 8 हफ्ते की जमानत का क्या स्टेटस है? जिस पर वकील बैरिस्टर जहांगीर जदून ने जवाब दिया कि अभी जमानत कायम है। पंजाब हुकूमत को दरख्वास्त दी थी, अभी ऑर्डर कॉपी मेरे पास नहीं है। जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि हमने पंजाब हुकूमत को कहा था कि जमानत में तौसी का मामला वो देखेंगे। मुलजिम की इस अदालत की जानिब से दी जाने वाली जमानत गैर मौसर हो चुकी है। चीफ जस्टिस अतर मानुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि अगर आपकी जमानत कैंसिल है तो इस पर मुलजिम का स्टेटस क्या है? बज़ाहिर इस अदालत के फैसले की हद तक मुलजिम इश्तिहारी हो चुका है। अदालत ने जहांगीर खान जदून को नवाज शरीफ की जमानत के हवाले से जवाब जमा कराने का हुक्म देते हुए केस की समाअत 20 अगस्त तक मुलतवी कर दी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद तोशाखाना रेफरेंस की समाअत 9 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई। एहतसाब अदालत ने आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए 9 सितंबर को तलब कर लिया।
اسلام آباد کی احتساب عدالت نے توشہ ریفرنس میں آصف علی زرداری کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا تھا، جس کے لیے وہ اسلام آباد پہنچے۔ سماعت کے آغاز پر عدالتی عملے نے آصف زرداری کی طلبی کے لیے ان کے وکیل فاروق ایچ نائک کو ہدایت دی، جس پر فاروق ایچ نائک نے سابق صدر کو فون کر کے عدالت میں پیش ہونے کو کہا۔ سماعت کے دوران وکیل صفائی اور نیب کی پروسیکیوشن ٹیم کے درمیان تلخ کلامی بھی ہوئی۔ آصف زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک نے کہا کہ سابق صدر بیمار ہیں، عدالت بھری ہوئی ہے، اگر ان کو کرونا ہو گیا تو کون ذمہ دار ہوگا۔ بعد عدالت نے آصف زرداری پر فرد جرم کے لیے 9 ستمبر کی تاریخ مقرر کرتے ہوئے انہیں آئندہ سماعت پر پیش ہونے کا حکم دیا، جبکہ عدالت نے تمام ملزمان کو ریفرنس کی نقول فراہم کرنے کا بھی حکم دیا۔ توشہ خانہ ریفرنس میں احتساب عدالت نے نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی مؤخر کر دی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے وکیل بیرسٹر جہانگیر جدون نے عدالت میں درخواست دائر کرتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں احتساب عدالت کی کارروائی کو چیلنج کیا ہوا ہے، جس کے فیصلے کا انتظار کیا جائے۔ احتساب عدالت اسلام آباد میں توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت ہوئی تو سابق وزیر اعظم نواز شریف توشہ خانہ ریفرنس میں عدالتی کارروائی کا حصہ بن گئے اور احتساب عدالت میں آج کی سماعت ملتوی کرنے کی درخواست دائر کر دی۔ عدالت نے نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی 25 اگست تک روک کر سماعت ملتوی کرنے کی درخواست منظور کر لی۔ اب نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے یا ٹرائل میں شامل کر کے فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ 25 اگست کو ہوگا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان سری لنکا سے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ سری لنکن ہائی کمشنر سے ملاقات میں اہم امور پر تبادلہ خیال۔ رپورٹ کر رہے ہیں اسلام آباد سے حسن ریاض۔ اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سری لنکا کے ہائی کمشنر وائس ایڈمرل ریٹائرڈ موہن وجے سے ملاقات کی۔ اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ نے منصب سنبھالنے پر سری لنکن ہائی کمشنر کو مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ توقع ہے کہ آپ کی تعیناتی سے دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ ملے گا۔ دونوں ممالک نے ہر مشکل گھڑی میں ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے۔ وزیر خارجہ نے سری لنکا میں حالیہ الیکشن کے نتیجے میں وزیر اعظم مہندرا راجہ پکاسا اور ان کی پارٹی کی نمایاں کامیابی پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ پاکستان سارک کو خطے میں اقتصادی ترقی کے فروغ کے لیے اہم پلیٹ فارم سمجھتا ہے اور اس خطے میں امن و استحکام کے لیے مزید فعال دیکھنے کا متمنی ہے۔ سری لنکن ہائی کمشنر نے وزیر خارجہ کی جانب سے نیک خواہشات کے اظہار پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے ہر مشکل وقت میں سری لنکا کا ساتھ دیا ہے۔ حسن ریاض، JNN اسلام آباد۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں شہریوں کی صحت اور محرم الحرام کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات پر بریفنگ۔ اجلاس میں مشاورت کے بعد پلان آف ایکشن پر بھی ترتیب دیا گیا۔ اسلام آباد میں نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں محرم الحرام اور صحت کے حوالے سے کیے گئے اقدامات کے حوالے سے اعلیٰ سطح کا اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورتی عمل کے بعد گائیڈ لائنز پر مشتمل پلان آف ایکشن ترتیب دیا گیا۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں منعقد اجلاس میں اسد عمر نے کہا کہ SOPs کی خلاف ورزی پر کارروائیاں اور جرمانوں سمیت تمام اقدامات بروقار لائے جائیں گے، جبکہ شمالی علاقوں میں جانے والے سیاحوں کو موبائل ٹیسٹنگ کیمپوں کے ذریعے اسپاٹ ٹیسٹنگ یقینی بنائی جائے گی۔ اجلاس سے مزید گفتگو کرتے ہوئے اسد عمر نے کہا کہ بیماریوں پر قابو پانے کے لیے TTQ کی حکمت عملی کے تحت پودے پاکستان میں مجموعی طور پر 27 ٹارگیٹڈ لاک ڈاؤن ہے۔ کرونا وائرس کے عدم پھیلاؤ کو یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا۔ تحریک انصاف کراچی کے رہنما خرم شیرزمان کا کہنا ہے کہ کراچی کی ترقی اور بہتری کے لیے ہم نے پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملا کر کڑوا گھونٹ پیا۔ جو کراچی شہر پورے ملک کو چلاتا ہے، اس کے لیے صوبائی حکومت نے کوئی ماسٹر پلان نہیں بنایا۔ پاکستان تحریک انصاف کراچی کے صدر اور رکن سندھ اسمبلی خرم شیرزمان نے کہا کہ کراچی کی ترقی اور بہتری کے لیے ہم نے پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملا کر کڑوا گھونٹ پیا ہے تاکہ کراچی کی عوام کو کچھ ریلیف مل جائے۔ 12 سال سے صوبہ سندھ اور خصوصاً کراچی کے ساتھ پیپلز پارٹی سوتیلی ماں جیسا سلوک کر رہی ہے۔ ہماری سوچ ہے کہ جمہوری طریقے سے عوام کے مسائل حل ہوں۔ اگر آج کراچی شہر کا سروے کروائیں تو شہر کے لوگ فوری طور پر انتظامی تبدیلی کے خواہاں ہیں۔ خرم شیرزمان نے انصاف ہاؤس
ہاؤس میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس موقع پر ان کے ہمراہ ارکین سندھ اسمبلی ڈاکٹر عمران علی شاہ، ارسلان تاج، ڈاکٹر سیما ضیاء، پی ٹی آئی رہنما فراز لاکھانی، عمران صدیقی اور دیگر موجود تھے۔ سندھ حکومت کی ٹرانسپورٹ منسٹری کی ذمہ داری ہے کہ شہر میں ٹرانسپورٹ کے نظام کو بہتر کریں۔ اس وقت کراچی شہر کو 6 سے 7 ہزار بسوں کی ضرورت ہے۔ ہم صرف کراچی ہی نہیں پورے سندھ کے حالات ٹھیک کریں گے۔ جس طرح دیگر صوبے وزیر اعظم عمران خان کے ہیں، اسی طرح صوبہ سندھ بھی عمران خان کا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں مسلح جھڑپ کے دوران بھارتی سیکیورٹی فورسز کے 3 اہلکار ہلاک ہو گئے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں ضلع بارہمولہ کے علاقے کریری میں سینٹرل ریزرو پولیس فورس اور کٹ پتلی پولیس کے اہلکار مشترکہ گشت کر رہے تھے کہ ان پر نامعلوم سم سے فائرنگ کی گئی۔ فائرنگ کے نتیجے میں 3 اہلکار موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ حملے میں ہلاک ہونے والے اہلکاروں میں سے 2 کا تعلق سینٹرل ریزرو پولیس فورس سے ہے، جبکہ ایک اسپیشل پولیس آفیسر تھا جس کی شناخت مظفر احمد کے نام سے ہوئی ہے۔ واقعے کے بعد قابض بھارتی فوج نے علاقے میں سرچ آپریشن کے نام پر محاصرہ کر لیا۔ صومالیہ کے ساحلی علاقے میں لگژری ہوٹل پر حملے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 16 ہو گئی ہے، جبکہ 43 افراد زخمی ہیں۔ صومالیہ کے دارالحکومت کے ساحلی علاقے میں ایک ہوٹل پر خودکش حملہ آور نے بارود سے بھری کار ٹکرا دی، جس کے بعد 5 مسلح حملہ آور ہوٹل میں داخل ہو گئے اور اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ فائرنگ سے 16 افراد ہلاک اور 43 زخمی ہو گئے۔ ہوٹل پر حملے کی اطلاع ملتے ہی سیکیورٹی فورسز کے اہلکار نے جائے وقوع کا محاصرہ کر لیا۔ حملہ آوروں اور سیکیورٹی اہلکاروں کے درمیان کئی گھنٹوں تک جاری رہنے والی جھڑپ میں 5 حملہ آور مارے گئے، جبکہ سیکیورٹی اہلکار سمیت 12 شہری ہلاک ہو گئے۔ ہلاک اور زخمی ہونے والوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں 4 زخمیوں کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال اوان کی پنجاب ہائی وے پیٹرول راولپنڈی ریجنل آفس آمد۔ پیٹرولنگ پولیس کی چاقو چوبند دستے نے ایڈیشنل آئی جی کو سلامی دی۔ ان کے دورے کے بارے میں اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں کہ ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال اوان کی پنجاب ہائی وے پیٹرول راولپنڈی ریجنل آفس آمد۔ پیٹرولنگ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے ایڈیشنل آئی جی کو سلامی دی۔ ان کے دورے کے بارے میں مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ عثمان مغل سے۔ جی عثمان۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ وفاقی دارالحکومت کے سب سے بڑے ہسپتال پمز میں گھوسٹ ملازمین کا انکشاف ہوا ہے۔ نیورولوجی ڈپارٹمنٹ کے ڈاکٹرز کی جانب سے وزارت صحت کو خط لکھ دیا گیا ہے۔ خط میں کرپشن، گھوسٹ ملازمین کی بھرتیوں، غیر قانونی تعیناتیوں جیسے الزامات کی بھرمار ہے۔ نیورولوجی وارڈ میں محض 8 ڈاکٹرز پر مکمل انحصار کیا جا رہا ہے۔ باقی ڈاکٹرز انتظامیہ کی ملی بھگت سے لمبی چھٹیوں پر روانہ ہو گئے ہیں۔ خط میں لکھا گیا ہے کہ نیفرولوجی وارڈ میں سٹاف کی انتہائی قلت ہونے کے باعث شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ نیفرولوجی کوٹا میں بھرتی کیے جانے والے کے باوجود متعدد ڈاکٹر انتظامی آشرباد سے جنرل وارڈ میں ہی ڈیوٹی کرتے ہیں۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ لاڑکانہ میں 2 موٹر سائیکلوں کے درمیان حادثے میں زخمی یہاں خبروں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔
जब छाँव धूप में बदलेगी, जब गरीब के घर का चूल्हा बुझेगा, जब इंसाफ एक मुश्किल पहेली बन जाए, जब तालीम और रोजगार आम आदमी के लिए नायाब हो जाएगा, तब मेरे मुल्क के हर एक कोने से एक ही आवाज आएगी, ये तो होगा। वेलकम बैक। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे कि डेंगू मच्छर की अफजाइश का ठिकाना खुद मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन रावलपिंडी का दफ्तर बन गया। पानी का ज़िया। हर नया सूरज पाकिस्तान में एक नया मसला साथ लिए तुलू होता है और दिन इन्हीं मसाइल के हल के नजर हो जाता है। हमारी सियासी रवायात हमें अपने दिलो जान से अजीज है, मगर अब कोई इल्जाम नहीं, कोई बहस नहीं, कोई ब्रेकिंग न्यूज नहीं, क्योंकि मैं रखता हूं सवाल का और मांगता हूं जवाब दलील के साथ। Viewers of Pakistan and the rest of the world, Ray Shams are bringing you a fantabulous and most dynamic program around the globe, which is full of legends, celebrities, politicians, current affairs, entertainment, sports, and much more. So stay tuned on your favorite TV channel, CNN. जब छाँव धूप में बदलेगी, जब गरीब के घर का चूल्हा बुझेगा, जब इंसाफ एक मुश्किल पहेली बन जाए, जब तालीम और रोजगार आम आदमी के लिए नायाब हो जाएगा, तब मेरे मुल्क के हर एक कोने से एक ही आवाज आएगी, ये तो होगा।
वेलकम बैक। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे कि डेंगू मच्छर की अफजाइश का ठिकाना खुद मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन रावलपिंडी का दफ्तर बन गया। पानी का ज़िया और टूट फूट का शिकार नल के डेंगू मच्छर को परवान चढ़ाने का बाइस बन रहे हैं। इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। चिराग तले अंधेरा। डेंगू के खिलाफ बरसरे पैकार मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन रावलपिंडी के नाक के नीचे डेंगू की अफजाइशी नस्ल जारी है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन रावलपिंडी के दफ्तर में मौजूद नलके और जमाशुदा पानी डेंगू मच्छर की अफजाइशी नस्ल का मौजा बन रहे हैं। कॉरपोरेशन में डेंगू के मच्छरों से बचाव के बैनर्स के नीचे पानी के जौहर बन गए हैं और कुदरती नेमत के मुसलसल ज़िया पर किसी किस्म की तवज्जो नहीं दी जा रही। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन इंतजामिया दफातर से बाहर आवाम को तो डेंगू से बचाव की तरबियत में पेश है, लेकिन अपने ही दफातर में लापरवाही के मुर्तकिब हैं। और यहाँ आपको बताएं कि एंटी नारकोटिक्स पंजाब ने मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां करके मुलजमान से करोड़ों रुपए मालियत की मुनशियात बरामद कर ली हैं। एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने समंदरी बाईपास रोड गुजरा के करीब मुलजिम फैज रजा से 1200 ग्राम चर्स और 1000 ग्राम अफ्यून बरामद कर ली। दूसरी कार्रवाई फैसलाबाद थाने ने जनरल बस स्टैंड गोजरा के करीब की। कार्रवाई के दौरान मुलजिम से 4.8 किलोग्राम चर्स बरामद कर ली गई। मुलजमान ने वकार मसीह और मोहम्मद उसामा को हिरासत में ले लिया गया। मुलजमान को मज़ीद तहकीकात के लिए ANF सेल मुंतकिल कर दिया गया। गुजरखान के इलाके मिल अवान में मामूली तल्ख कलामी पर भाई ने भाई को कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मकतूल बीवी को डॉक्टर के पास लेकर गया था, वहां मुलजिम ने कत्ल कर दिया। मकतूल रईस का अपने हकीकी भाई कैसर के साथ झगड़ा रहता था। मुलजिम को वालिद ने कुछ अरसा कबल मकतूल के कारोबार से भी अलग किया। मुलजिम ने मकतूल को अपनी गाड़ी में गोलियां मारकर कत्ल किया और फरार हो गया। मकतूल की लाश को पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। वसीरपुर में नायब दफ्तर हमला केस के नून लीगी MP चौधरी इफ्तिखार अहमद छाछर की गिरफ्तारी और गाड़ी की बरामदगी के लिए उनके ज़राई फार्म और रिहायशगाह पर लाहौर पुलिस के छापे जारी हैं, जबकि कोई गिरफ्तारी अमल में ना लाई जा सकी। नायब दफ्तर हमला केस के हवाले से पंजाब पुलिस ने मुलजिमान की गिरफ्तारियों के लिए कोशिशें तेज कर दी हैं। लाहौर पुलिस की जानिब से लीगी रुकन सूबाई असम्बली चौधरी इफ्तिखार अहमद छाछर के ज़राई फार्म हाउस पर लाहौर पुलिस की जानिब से छापा मारा गया, ताहम जमानत होने की वजह से गिरफ्तारी अमल में ना लाई जा सकी। नून लीगी MP पर इल्जाम है कि उन्होंने अपनी गाड़ी में पत्थर भर के नायब दफ्तर पहुंचाई और दूसरी जानिब उन्होंने इस इल्जाम की तरदीद करते हुए अपनी गाड़ी लाहौर पुलिस के हवाले कर दी। JNN न्यूज़ ने पुलिस के छापे की फुटेज हासिल कर ली है। और यहाँ आपको बताएं कि चूनिया में लकड़ी चोरों ने वज़ीर-ए-आज़म के विजन ग्रीन एंड क्लीन प्रोग्राम की धज्जियां बिखेर दी हैं। छांगा मांगा जंगल में लकड़ी चोरों ने लाखों रुपए मालियत के 20 दरख्त काट लिए हैं। चूनिया में लकड़ी चोरों ने वज़ीर-ए-आज़म के विजन के ग्रीन एंड क्लीन की धज्जियां बिखेर दी। छांगा मांगा रोड तामीर करने वाले ठेकेदार ने रात 2 बजे के करीब जंगल की बाड़ समेत लाखों रुपए मालियत के 20 कीमती दरख्त काट डाले। ज़राए के मुताबिक मुखबर की इत्तला पर 62 ठेकेदार ने मौका पर पहुंचने वाले महकमा जंगलात के एहलकारों को 20,000 रुपए रिश्वत की पेशकश की। बहस मुबाहिसे के दौरान डंपर्स के जरिए निस्फ से ज़ायद दरख्त मौके से गायब कर दिए गए और मुलजिमान मौके से फरार हो गए। महकमा जंगलात के अफसरान ने कार्रवाई करते हुए थाना छांगा मांगा में पंजाब फॉरेस्ट एक्ट तरमीमी 2010 के तहत मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया है, जबकि मुलजिमान ताहाल गिरफ्तार न हो सके। जलालपुर पीवाला में कपास की फसल तैयार होने पर कपास की फसल पर सुंडियों के हमलों की रोकथाम के लिए महकमा ज़राअत की टीमों की जानिब से कपास की फसल का मुआयना किया गया है और किसानों को एहतियाती तदबीर पर अमल करने के मशवरे दिए जा रहे हैं। मज़ीद जानते हैं मलिक काशिफ लांग से। जी काशिफ, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला में, यहाँ पर फसल जो है कपास की वो बिल्कुल अरूज पर है। अगस्त के महीने में फसल में फल फूल भी ज़्यादा लगता है और बीमारियों का अटैक भी ज़्यादा होता है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं माहिर ज़राअत मलिक असमद नवीद साहब। मज़ीद इनसे जानते हैं। वज़ीर ज़राअत पंजाब मलिक नुमान अहमद लंगड़ियाल साहब और सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब वासिफ खुर्शीद साहब ने फील्ड फार्मेशन को सख्त हदायत जारी की हैं कि वो रोज़ाना की बुनियाद पर काश्तकारों के फील्ड्स का मुआयना करें, हफ्ता में 2 बार पेस्ट स्काउटिंग करें। पेस्ट स्काउटिंग के नतीजा में जो भी कीड़े मौशी नुकसान दे हद पे हों
ان کے خلاف جو محکمانہ سفارش کردہ زہریں ہیں وہ سپرے کرائیں. سپرے پریفریبلی صبح اور شام کے وقت کرائیں. اور اس کے علاوہ مارکیٹوں میں زرعی زہروں اور کھادوں کی معیاری دستیابی یقینی بنانے کے لیے سخت مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ کاشتکاروں کو کہا جا رہا ہے کہ سپرے کے بہتر نتائج حاصل کرنے کے لیے صبح اور شام کے وقت کریں. جی بالکل، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ڈیلی کی بنیاد پر کاشتکاروں کو چاہیے کہ وہ فصل کا معائنہ کریں. جی، اور یہاں رخ کریں گے اوکاڑا کا، جہاں اوکاڑا قبضہ مافیا کے خلاف اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی بڑی کارروائی کی گئی. گاؤں محمونکا کے نوآباد میں صوبائی حکومت کے رقبہ پر ناجائز قبضہ تھا، جس کا صوبائی حکومت نے نوٹس لے کر رقبہ واگزار کروانے کا حکم دیا تھا. محکمہ ریونیو اور حویلی لکھا کی اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ڈویژن اوکاڑا نے کامیاب کارروائی کی. اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ حکام نے کھڑی فصلوں پر ہل چلا کر 58 کنال رقبہ سرکاری تحویل میں لے لیا. رقبے کی مالیت 1.25 کروڑ روپے ہے. عوام نے اینٹی کرپشن کے اس اقدام کو سراہا ہے. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ محرم الحرام کے سلسلے میں وہاڑی پولیس نے فلیگ مارچ کیا. فلیگ مارچ کی قیادت ڈی پی او وہاڑی احسان اللہ چوہان نے کی. فلیگ مارچ میں ڈی ایس پی شمس الدین سمیت تمام متعلقہ تھانوں کے ایس ایچ اوز حیدر اسکواڈز نے شرکت کی. ڈی پی او وہاڑی احسان اللہ چوہان نے جلوس کے مقررہ روٹس کا جائزہ لیا اور موقع پر ہی ضروری ہدایات بھی جاری کی. فلیگ مارچ کے بعد ڈی پی او وہاڑی احسان اللہ چوہان کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے سلسلے میں سیکیورٹی کو فول پروف بنانے کے لیے تمام پلان تشکیل دے دیے گئے ہیں. جلوس کے داخلی اور خارجی راستوں پر خاردار تارے لگا کر سیل کیا جائے گا. عارف والا ناشتے میں چائے کیوں نہیں دی؟ بھائی نے کلہاڑیوں کے وار کر کے اپنی جوان سالہ بہن کو قتل کر دیا. عارف والا کے نواحی گاؤں 40 ای بی کے رہائشی ارشد نے اپنی بہن کو ناشتے کے وقت چائے نہ دینے پر تلخ کلامی کے بعد قتل کر دیا ہے. ملزم نے اپنی بہن کے سر میں کلہاڑیوں سے وار کی، جس کے نتیجے میں 25 سالہ لڑکی دم توڑ گئی. ذرائع کے مطابق لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ پولیس نے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے. چنیوٹ کے روڈز ون وے نہ ہونے اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کی وجہ سے خونی روڈ بن چکے ہیں. جماعت اسلامی کی جانب سے ختم نبوت چوک میں عوامی پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پنجاب حکومت سے ون وے روڈز کے حوالے سے مطالبات کیے گئے. اس وقت ہمارے نمائندہ طلحہ شبیر وہاں موجود ہیں. جی طلحہ، تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ختم نبوت چوک میں، جہاں پہ جماعت اسلامی کی طرف سے چاروں روڈوں کو ون وے نہ کرنے کے حوالے سے عوامی پریس کانفرنس کا اہتمام کیا گیا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے امیر جماعت اسلامی چودھری اسلام. جی چودھری صاحب، بتائیے گا آپ اس وقت حکومت پنجاب سے کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ یہ ہمارے آج کی پریس کانفرنس کا مطالبہ یہ تھا کہ ایک تو چنیوٹ کے وسائل پر قابض ہیں. ہم صاف پانی دیتے ہیں، ہمیں گندا پانی دیا جاتا ہے. ہمارے پہاڑ لے جاتے ہو، بجری لے جاتے ہو، وہاں جا کے بڑے موٹر ویز بناتے ہو، اور ہمارے دونوں روڈز جو ہیں وہ قاتل روڈز ہیں، خونی روڈز ہیں. اور اگر پنجاب حکومت ہمارے دونوں روڈوں کو ون وے نہیں کرتی تو یہ ایک مزاحمتی بڑی شدید قسم کی تحریک چلے گی. 17 ستمبر کو انشاءاللہ ڈی سی آفس سے ختم نبوت چوک تک دھرنا ہوگا اور شدید قسم کا احتجاج ہوگا. اس میں آئندہ لا عمل کا اعلان کریں گے. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ آج سے 1 مہینہ بعد جو ہے ایک شدید قسم کا احتجاج ہوگا اگر پنجاب حکومت ہمارے مطالبات کو پورا نہیں کرتی. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ قوانین کی مسلسل خلاف ورزیاں کرنے والوں کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی مسلسل کارروائیاں جاری ہیں. فوڈ بزنس آپریٹرز عوام تک معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے پنجاب فوڈ اتھارٹی کے جاری کردہ ہدایت ناموں پر عمل درآمد کریں. فیصل آباد میں مضر صحت اجزاء کے استعمال اور انتہائی ناقص انتظامات پر ٹوبا ٹیکسنگ میں مختلف فوڈ پوائنٹس کو سیل کر دیا گیا. نامکمل لیبلنگ، غیر معیاری سیوریج اور ریکارڈ کی عدم دستیابی پر کارروائی کی گئی. میٹ سیفٹی ٹیم نے حشرات کی موجودگی، گندے اور بدبودار ماحول کی بنا پر ایک چکن شاپ کو بھی سیل کیا. متعدد فوڈ پوائنٹس کو انتظامات کے میں بہتری اور حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف ورزیوں پر وارننگ اور نوٹسز جاری کیے گئے. پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ اصلاحی نوٹس پر عمل نہ کرنے والے فوڈ پوائنٹس کو بھاری جرمانے یا کاروبار کی بندش کا سامنا کرنا پڑے گا.
यहाँ रुक करेंगे कसूर का, जहाँ पोलियो मुहिम के इफ्तिताह के बाद तमाम टीमें अपने अपने इलाकों में ड्यूटी सर अंजाम दे रही हैं, जबकि इनकी निगरानी असिस्टेंट कमिश्नर कसूर अनम जैद खुद कर रही हैं। नुमाइंदा GNN मियां काशिफ इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर कसूर के साथ मौजूद हैं। मजीद तफसीलात इनसे जानते हैं। जी काशिफ। कसूर में पोलियो मुहिम मजीद खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। जब छाँव धूप में बदलेगी, जब गरीब के घर का चूल्हा बुझेगा, जब इंसाफ एक मुश्किल पहेली बन जाए, जब तालीम और रोजगार आम आदमी के लिए नायाब हो जाएगा, तब मेरे मुल्क के हर एक कोने से एक ही आवाज आएगी, ये तो होगा। हर नया सूरज पाकिस्तान में एक नया मसला साथ लिए तुलू होता है और दिन इन्हीं मसाइल के हल के नजर हो जाता है। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे कि ठट्टा की केंजर झील में कश्ती उलट गई है, जिसके नतीजे में 10 अफराद डूब गए। 7 अफराद को मकामी गोताखोरों ने बचा लिया है, जबकि 3 की तलाश जारी है। कश्ती में खवातीन, बच्चों समेत 10 अफराद सवार थे। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। ठट्टा की केंजर झील में कश्ती उलट गई, जिसके नतीजे में 10 अफराद डूब गए। 7 अफराद को मकामी गोताखोरों ने बचा लिया, जबकि 3 की तलाश जारी है। कश्ती में खवातीन, बच्चों समेत 10 अफराद सवार थे। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदा सद्दाम हुसैन से। जी सद्दाम। ठट्टा में जो है अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। कराची से आने वाले सयाह जो है वो कश्ती में सवार थे, नूरी जाम तमाची की मज़ार पे जा रहे थे, तो जो है कश्ती उलट गई है, जिसके नतीजे में 8 अफराद जो है वो जाबाग हो गए हैं, जिसमें जो है 7 जो है खवातीन, एक जो है 5 साल बच्ची शामिल है, जबकि जो दीगर जो है उनकी जो तलाश जारी है। जबकि जो टोटल इनकी तादाद की 14 अफराद है, जबकि जो है ये इनका कराची से जो चनेसर बोर्ड से इनका ताल्लुक है। जी बहुत शुक्रिया सद्दाम अपडेट करने के लिए। और यहाँ आपको बताएं कि सरगोदा में फायरिंग का वाक़या पेश आया है। डिस्ट्रिक्ट बार सरगोदा के मेंबर वकील समीउल्लाह बाजवा और उनके भाई को कत्ल कर दिया गया है। ASP सिटी ने वक़्वा की तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली है। तफसीलात के मुताबिक नामालूम अफराद की फायरिंग से समीउल्लाह और कामरान जाम बहक हो गए, जबकि डेड बॉडीज को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ASP सिटी SHO थाना कैंट क्राइम सीन यूनिट और भारी नफरी के हमरा मौके पर पहुंच गए। उन्होंने मुल्जिमान की गिरफ्तारी का हुक्म जारी कर दिया है, जबकि सरगोदा डिस्ट्रिक्ट बार की जानिब से 3 रोजा सोग का ऐलान किया गया है। सोग के दौरान कोई भी वकील अदालत में पेश नहीं होगा।
اور یہاں آپ کو بتائیں کہ صادقاباد میں جماعت اسلامی کا اسرائیل اور عرب امارات کے درمیان سفارتی معاہدے کے خلاف پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی ہے۔ صادقاباد میں جماعت اسلامی کی طرف سے اسرائیل اور عرب امارات کے درمیان سفارتی معاہدے کے خلاف ریلی نکالی گئی اور پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا گیا۔ احتجاجی مظاہرے میں بڑوں کے ساتھ بچے بھی شریک تھے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین نے اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بھی لگائے۔ امریکہ اسرائیل اور عرب امارات کے معاہدے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ اسرائیل کو تسلیم کرنا فلسطین کے مسلمانوں سے غداری ہے اور امت مسلمہ کے اتحاد کو توڑنے کی سازش ہے۔ میونسپل کمیٹی تلہاڑ کے چیئرمین میر شاہد احمد طالپور کی زیر صدارت تحفظ عزاداران کے عہدیداروں سے محرم الحرام کے سلسلے میں اجلاس کیا گیا۔ چیئرمین میونسپل کمیٹی میر شاہد احمد طالپور نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محرم الحرام میں جلوسوں کے روٹ پر صفائی کے بہتر انتظامات کیے جائیں، شہر بھر میں اسٹریٹ لائٹس کے نظام کو بہتر کیا جائے، شہر کے تمام امام بارگاہوں کو روزانہ کی بنیاد پر صاف شفاف کیا جائے گا۔ جلوسوں کے روٹ پر میونسپل کمیٹی کا عملہ موجود ہوگا، جبکہ تحفظ عزاداران کے رہنماؤں نے میونسپل کمیٹی کے چیئرمین کے اٹھائے ہوئے اقدام کو سراہا۔ ہارون آباد کی نہر 6R میں 142 6R کے قریب 40 فٹ چوڑا شگاف پڑنے سے کسانوں کی کاشت کی فصلیں زیر آب آ کر تباہ ہو گئی ہیں، جبکہ پانی کا آبادی تناظر پہنچنے کا خدشہ ہے۔ ہارون آباد نہر میں شگاف پڑنے سے کسانوں کی کپاس، کماد، جانوروں کے چارہ جات اور دیگر فصلیں زیر آب آ کر تباہ ہو گئی ہیں۔ شگاف کے بعد نہر بند نہ ہونے سے مزید نقصان کا اندیشہ ہے۔ پانی فصلوں کو تباہ کرتا ہوا مین روڈ اور آبادیوں تک پہنچ گیا ہے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ شگاف محکمہ نہار کے عملے کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث پڑا۔ عملہ پیسے لینے کی خاطر موگے چھوٹے کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے نہر ٹوٹ جاتی ہے۔ شگاف سے کپاس کی بالکل تیار فصل تباہ ہو گئی ہے، جس سے کسانوں کی سال بھر کی کمائی ڈوب گئی ہے۔ کسانوں نے محکمہ نہار کے عملے کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ جماعت اسلامی یوتھ ونگ کی جانب سے تھانہ کلچر کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جبکہ فرید گیٹ چوک سے تھانہ سول لائن تک ریلی بھی نکالی گئی ہے۔ بہاولپور جماعت اسلامی یوتھ ونگ کے نوجوانوں نے ڈولفن فورس کے ناروا سلوک کے خلاف فرید گیٹ چوک پر احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 14 اگست کو نکالی گئی ریلی میں شریک کارکنان کے موٹر سائیکل بند کرنے اور ان کے ساتھ ناروا سلوک اپنانا انتہائی غلط بات ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت پولیس کلچر کو تبدیل کرے۔ اگر ڈولفن پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی عمل میں نہ لائی گئی تو ڈی پی او آفس کے گھیراؤ پر مجبور ہوں گے۔ سمندری میں بھی پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے۔ آج پولیو مہم کا تیسرا روز جاری ہے۔ پولیو کو مکمل ختم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا ہے۔ سمندری پولیو کے قطرے پلانے کے لیے محکمہ صحت کی جانب سے 276 ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں اور 1,19,400 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ محکمہ صحت کے ترجمان کا کہنا تھا کہ ہم سمندری کو پولیو فری بنائیں گے۔ محکمہ صحت کی ٹیمیں سمندری اور اس کے مضافات میں گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو کے قطرے پلا رہے ہیں۔ یہ مہم 18 اگست تک جاری رہے گی۔ ہم اپنے علاقے میں کسی بچے کو بھی پولیو کے قطرے پلائے بغیر سکھ کا سانس نہیں لیں گے۔ اس موقع پر سمندری کے شہریوں نے بھی محکمہ صحت اور حکومت وقت کی کارکردگی کو سراہا ہے۔ کنکورڈ ملک برادری کے 2 گروپوں میں رشتہ کے تنازع پر تصادم ہوا، جس کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق دونوں گروپوں کے درمیان ایک دوسرے پر لاٹھیوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا۔ لاٹھیاں لگنے کی وجہ سے 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمیوں میں ایک شخص کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ شدید زخمی کو سکھر اسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ اس واقعے کا مقدمہ تاحال درج نہیں کیا گیا۔ خانپور کے نواحی علاقے چک 86 میں پسند کی شادی کرنا جرم بن گیا۔ دلہن کے رشتہ داروں نے نو بیہاتہ جوڑے پر زمین تنگ کر دی۔ متاثرین کی تحفظ فراہم کرنے کی اپیل۔
नौबयाता लड़की ने अपने खावंद के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि मैंने अपनी मर्जी से और खुशी से 1 हफ्ता कबल मोहम्मद शफीक के साथ शादी की और मैं अपनी शादीशुदा जिंदगी से बहुत खुश हूँ। मेरे वालिदैन और दीगर रिश्तेदार पसंद की शादी की रंजिश पर हम दोनों के दुश्मन बने हुए हैं और थाना तबस्सुम शहीद में मेरे खावंद के खिलाफ मेरे अगवा का झूठा मुकदमा दर्ज करा रखा है और हमें जान से मारने की धमकियां भी दी जा रही हैं। नौबयाता जोड़े ने DPO रहीम यार खान से नोटिस लेकर दर्ज होने वाले मुकदमे के खराज और तहफ़्फ़ुज़ मुहैया करने का मुतालबा किया है। आरिफवाला की पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने 2 बैनुल-अज़लाई डिकेट गैंग्स के 20 में से 13 अरकान गिरफ्तार कर लिए हैं। मुल्ज़िमान संगीन तरीन वारदातों में मुतादिद अज़ला की पुलिस को मतलूब थे। आरिफवाला पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुल्ज़िमान के कब्जे से शहरियों का लूटा गया 71 लाख मालियाती माल मसरूका भी बरामद किया गया। बरामदगी में मोटरसाइकिल्स, कारें, तलाई जेवरात और नकदी भी शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक मुल्ज़िमान कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती और रहज़नी जैसी वारदातों में मतलूब थे और दौरान वारदात ख़वातीन को गैंग रेप का निशाना भी बनाते थे। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से, जहां ये सरकारी मुहिम का आगाज कर दिया गया है। हर शख्स को 2-2 पौधे दिए गए हैं ताकि पौधे लगाकर भावलपुर को ग्रीन एंड क्लीन बनाया जाए। भावलपुर से रिपोर्ट कर रहे हैं ख्वाजा इफ्तिखार हुसैन। 14 अगस्त से भावलपुर में DC चौक के करीब PHA और BDA की तरफ से ग्रीन भावलपुर टीम ने कैंप लगाया और शजरकारी मुहिम का आगाज किया, जिसका मकसद भावलपुर को ग्रीन एंड क्लीन बनाना है। इस मुहिम के तहत हर एक आदमी को 2 पौधे दिए गए ताकि वो ये पौधे अपने घर ले जाकर लगाए और भावलपुर को ग्रीन बनाए और इससे माहौल में भी काफ़ी तब्दीली आएगी। इस मुहिम में स्टूडेंट्स, टीचर्स और दीगर इदारों के लोग मिलकर काम कर रहे हैं। इस मुहिम में तकरीबन 1 लाख पौधे लगाने का टारगेट बनाया गया है, जो कि जारी है। ग्रीन भावलपुर टीम का कहना है कि इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म इमरान खान के ख्वाब को पूरा करते हुए पौधे लगाकर बहुत जल्द भावलपुर को ग्रीन एंड क्लीन बना देंगे। और इन्होंने JNN न्यूज़ टीम को मज़ीद कहा कि हर शहरी का फ़र्ज़ बनता है कि हमारे इस मकसद में हमारा भरपूर साथ दें। मैं डायरेक्टर जनरल BDA भावलपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी बका मोहम्मद जाम मुखातिब हूँ। मैं सबसे पहले JNN का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारे इस प्रोग्राम की कवरेज की के साथ, और ग्रीन टीम भावलपुर जो कि बहुत अच्छा किरदार अदा कर रही है यहाँ पौधे लगाने के लिए भावलपुर में, उनके साथ हमने यह जॉइंट इवेंट किया है। इसमें हमारा मेन मकसद यही है कि हम 1 बशर 2 शजर, हमने इसका स्लोगन रखा हुआ है और फ्री ऑफ कास्ट डिलीवर करेंगे। हर बंदे को 2-2 पौधे दिए जाएंगे और मकसद भावलपुर के माहौल को भी खुशगवार करे। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहती हूँ कि आज ग्रीन भावलपुर टीम के ताउन से हमने ये इनिशिएटिव लिया है और ये पिछले साल भी, उससे पिछले साल भी हमारी यही प्रैक्टिस है और जनरल पब्लिक में हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं पर पर्सन 2 प्लांट्स के हिसाब से। तो हमारी यही रिक्वेस्ट है कि जो भी ये प्लांट्स लेके जाए उनको घरों में लगाएं, जहाँ भी लगाएं, लेकिन उनकी पोस्ट केयर पे ज़रूर तवज्जो दें ताकि जो हमारा मकसद है कि भावलपुर को हमने क्लीन और ग्रीन बनाना है वो पूरा हो सके। शुक्रिया। कैमरा टीम के साथ ख्वाजा इफ्तिखार हुसैन, JNN न्यूज़ भावलपुर। और बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए JNN।